बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फैयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा का मुस्तकबिल क्या होगा? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद आज तारीख रकम करते हुए एक अहम तरीन फैसला करेंगे। जुडिशल कमीशन का इजलास आज होने जा रहा है जिसमें सुप्रीम कोर्ट के अंदर लाहौर हाई कोर्ट की जस्टिस आयशा मलिक की तैनाती पर गौर किया जाएगा। लेकिन इसके साथ साथ वकला बरादरी वकला की जो कुछ तंजीमें हैं, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और पाकिस्तान बार कौंसिल के वकला, वो सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई का बाइकाट करेंगे। पूरे मुल्क में एहतजाज का भी उनका प्लान है। वो ये एहतजाज क्यों करने जा रहे हैं, वजह क्या है इसके पीछे, और सुप्रीम कोर्ट के अंदर खातून जज की तैनाती पर जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा और उनके हमायती वकला और चंद उनके हमायती जो साफ़ी हज़रात हैं, मुलाज़म साफ़ी हज़रात, वो इतने कॉन्शियस क्यों हैं, इस हवाले से तफसीलात जो हैं वो आपके सामने रखेंगे। पहले जनाब आपको ये बता दें कि गुज़श्ता तकरीबन एक बरस के अरसे में सुप्रीम कोर्ट में 3 जो जजेज़ हैं उनकी रिटायरमेंट हुई। उसमें जनाब जस्टिस फैसल अरब और जस्टिस मंजूर मलिक रिटायर्ड हुए और उसके बाद फिर अगस्त के महीने में 17 अगस्त को जस्टिस मुशीर आलम भी रिटायर हुए। अच्छा, अब अभी आप ये जहन में रखें कि जस्टिस मुशीर आलम और जस्टिस मंजूर मलिक वो 2 जजेस थे जो सुप्रीम कोर्ट से रिटायर्ड हुए कि जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा के केस के हवाले से उनका जो टिल्ट था वो जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा की तरफ था और उनके रिमार्क्स और बाद में फिर उनका जो फैसला था वो भी उनके हक में आया। अब जनाब जबकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आइन और कानून के मुताबिक 17 जजों की तैनाती होना ज़रूरी है इन जजेस की रिटायरमेंट के बाद, इसमें अगर जस्टिस फैसल अरब को भी शामिल कर लिया जाए, गुज़श्ता बरस जो रिटायर्ड हुए, तो पीछे 14 जजेस जो है वो रह जाते थे। लेकिन हाल ही में 2 अहम तैनातियाँ हुई, जस्टिस मोहम्मद अली मज़र और जस्टिस जमाल ख़ान मंदोखेल। जस्टिस जमाल ख़ान मंदोखेल जो है वो बलूचिस्तान हाई कोर्ट से आए, जबकि जस्टिस मोहम्मद अली मज़र जो हैं वो सिंध हाई कोर्ट से आए। और अब जस्टिस आयशा मलिक के हवाले से जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार ने अपनी ये राय ज़ाहिर की थी। इंदिया उन्होंने ज़ाहिर किया था कि जस्टिस आयशा मलिक को जो है वो सुप्रीम कोर्ट में लाया जाएगा। अब मामला कुछ यूँ था कि जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा के जो हमायती वकला हैं या जो उनके हमायती मुलाजिम दानिश्वर सहाफ़ी हैं, उनका ये ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट में नए जजेस की तैनाती के बाद ख़ास तौर पर जिसमें जस्टिस मोहम्मद अली मज़र शामिल हैं और अब जस्टिस आयशा मलिक अगर आ जाती हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर, तो उसके बाद जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जो बैलेंस है वो कुछ इस तरीके से हो जाएगा कि जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा की जो मुखालफत है, मुखालफत से मुराद ये है कि ऐसे जजेस की तादाद जो है वो ज़्यादा हो जाएगी जो ये समझते हैं कि जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा के हवाले से जो केस है उसमें एहतसाब का सामना जो है वो उन्हें करना चाहिए। और मामला जो कि FBR में भेजा था जजेस की अक्सरियत ने, अगर हुकूमत एक मरतबा फिर क्रिएटिव रिव्यू लेकर आती है जो कि सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस में पेंडिंग है, तो उस सूरत में अगर फुल कोर्ट बेंच बनता है 17 जजेस का, जिसमें से जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा को अगर निकाल दिया जाए बाकी 16 जजेस का, तो उसमें जो बैलेंस ऑफ पावर है वो जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा के खिलाफ जा सकता है। तो अब बहाना बनाया है वकला तंजीमों ने और मुलाजम साफ़ी दानिश्वरों ने कि जनाब सीनियर जजेस को नहीं लाया जा रहा। हालांकि इससे पहले माजी में ये मिसालें मौजूद हैं कि तीसरे चौथे नंबर पर जिन जजेस की 5वें नंबर पे सीनियरिटी थी उनको सुप्रीम कोर्ट में लाया गया, जिसमें जस्टिस आसिफ सईद खोसा जो कि बाद में पाकिस्तान के चीफ जस्टिस बने और कुछ दीगर जज साहिबान भी शामिल हैं। अब मामला ये है जनाब, खबर पहले ये आई कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद ने जुडिशल कमीशन का इजलास जो है वो 9 सितंबर को तलब किया है, यानी कि आज। ये खबर तकरीबन हफ्ता 10 दिन पहले आई और इस ज़मन में ज़राए ने यह दावा किया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान गुलजार अहमद की जानिब से ये जो तलब किया जा रहा है इजलास, इसमें लाहौर हाई कोर्ट की जज जस्टिस आयशा मलिक के नाम पर गौर किया जाएगा उन्हें लाने के हवाले से, और जस्टिस मुशीर आलम की रिटायरमेंट के बाद जो नशिस्त खाली हुई है वहां उनकी तैनाती पर जो है वो गौर किया जाएगा। और अगर वो तैनात हो जाती हैं तो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में तैनात होने वाली वो पहली खातून जज होंगी। और अब क्योंकि जस्टिस जो मुशीर आलम है वो 17 अगस्त को रिटायर हो गए हैं, तो अब खाली नशिस्त पर उनकी जो तैनाती है वो हो सकती है। इसी दौरान जस्टिस आयशा मलिक बैरून मुल्क चली गई, इतलात थी कि वो अमेरिका गई, और इसी दौरान चीफ जस्टिस गुलजार अहमद के भी बैरून मुल्क जाने की इतलात आई। और फिर उसके साथ साथ जुडिशल कमीशन के रुकन जस्टिस काजी फ़ैज़ ईसा भी अपनी एहलिया के साथ जो है वो बैरून मुल्क रवाना हो गए। आज जो इजलास हो रहा है जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, उसमें अगर उसकी हैत देखी जाए, उसमें देखा
گا جس میں کون لوگ شامل ہوتے ہیں، تو میں تفصیلات آپ کے سامنے رکھوں کہ چیف جسٹس آف پاکستان جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کو ہیڈ کرتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ سپریم کورٹ کے 4 سینئر ترین جج جس میں جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس مقبول باقر اور جسٹس سردار طارق مسعود شامل ہیں، یہ چاروں اس کا حصہ ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سابق چیف جسٹس یا سابق جج سپریم کورٹ کا جو کہ چیف جسٹس جو موجودہ ہیں ان کی مرضی سے اور 4 سینئر ججز کے مشورے سے وہ جناب رکن ہوتے ہیں۔ پھر وفاقی وزیر قانون اس کے اندر شامل ہیں، اٹارنی جنرل آف پاکستان شامل ہیں اور پاکستان بار کونسل کا ایک نمائندہ بھی شامل ہے۔ اور اس طرح سے یہ جو تقریباً بلکہ یہ جو جن کی تعداد جو ہے وہ 9 بنتی ہے، جس میں چیف جسٹس ہیڈ کر رہے ہیں 4 سپریم کورٹ کے ججز 5، سابق چیف جسٹس 6، وفاقی وزیر قانون 7، اٹارنی جنرل 8 اور پاکستان بار کونسل کا نمائندہ 9۔ یہ 9 لوگ جو ہیں یہ فیصلہ کریں گے اور کبھی امکان اس بات کا ہے کہ جسٹس عائشہ ملک کے حق میں جو ہے وہ فیصلہ ہو جائے گا، کیونکہ پاکستان بار کونسل کا نمائندہ اگرچہ ان کے مخالف ہے اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اگر اس اجلاس میں بیرون ملک ہونے کے باعث شرکت نہیں کرتے تو ایک ووٹ جو جسٹس عائشہ ملک کے خلاف جا سکتا ہے وہ بھی کم ہو جائے گا، اور باقی جو لوگ ہیں وہ ممکنہ طور پر جسٹس جو عائشہ ملک ہیں ان کے حق میں جو ہے وہ فیصلہ کریں گے۔ اس طرح سے ان کی جو تعیناتی ہے وہ ہو جائے گی۔ جسٹس عائشہ ملک جو ہے وہ خود بھی رضامندی ظاہر کر چکی ہیں اور اس حوالے سے جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہیں ان کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہے، انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان کو بتا دیا ہے۔ لیکن جب اس قسم کی اطلاعات آئیں کہ ان کی تعیناتی ہونے جا رہی ہے تو پھر جناب وکلا نے سپریم کورٹ میں ججز تقرریوں پر اپنا احتجاج کرنے کا فیصلہ کیا، اور اہم ترین بات یہ ہے کہ سابق چیف جسٹس افتخار چودھری کی بحالی کے بعد پہلی مرتبہ وکلا جو ہیں وہ آج 9 ستمبر کو سپریم کورٹ کی کارروائی کا بائیکاٹ کریں گے، اور صدر سپریم کورٹ بار لطیف آفریدی نے اپنے خط کے ذریعے چیف جسٹس آف پاکستان کو آگاہ کر رکھا ہے اس حوالے سے، اور وکلا نے جناب یہ ججز تقرریوں پر احتجاج جو ہے وہ کرنے کا فیصلہ اس وقت کیا جب یہ پہلے جب جسٹس محمد علی مظہر کو تعینات کیا گیا اور اب جسٹس عائشہ ملک کی تعیناتی کے حوالے سے اطلاعات ہیں، اور خط جو لکھا ہے اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ 21 اگست کو کراچی میں ہونے والے کنونشن میں وکلا کی تنظیموں کے جو نمائندے ہیں انہوں نے 9 ستمبر کو ملک گیر ہڑتال کا اعلان کیا تھا، تاہم اس بار وکلا جو ہے وہ 9 ستمبر کو سپریم کورٹ سمیت ملک کی تمام چھوٹی بڑی عدالتوں کا بائیکاٹ کرنے جا رہے ہیں اور کوئی بھی وکیل عدالتوں میں پیش نہیں ہوگا۔ اور صدر سپریم کورٹ بار نے خط میں مزید کہا کہ وکلا کے متفقہ فیصلے کی سپریم کورٹ بار بھی اس کے اوپر عمل کرے گی، اس لیے ہڑتال کے فیصلے کے بارے میں چیف جسٹس آف پاکستان کو آگاہ کر دیا گیا ہے تاکہ آج 9 ستمبر کو کوئی ناخوشگوار واقعہ جو ہے وہ نہ ہو۔ اچھا، اس سے پہلے سابق چیف جسٹس افتخار چودھری کی بحالی کے بعد وکلا جو ہے وہ مختلف مواقع کے اوپر ہڑتال کی کال دیتے رہے، لیکن کبھی بھی ملک کی جو سب سے بڑی عدالت ہے سپریم کورٹ اس کی کارروائی کا وکلا نے بائیکاٹ نہیں کیا، اور افتخار چودھری کی بحالی کے بعد پہلی مرتبہ وکلا جو ہیں اس قدر شدید احتجاج جو ہیں وہ کرنے جا رہے ہیں۔ اور آج چیف جسٹس آف پاکستان نے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بھی طلب کر رکھا ہے، جس میں نے آپ کو بتایا کہ جسٹس مشیر عالم کی ریٹائرمنٹ کے بعد 4تھے نمبر پر جو سینئر ترین جج ہیں لاہور ہائی کورٹ کی جسٹس عائشہ ملک، ان کو سپریم کورٹ میں لانے پر جو ہے وہ غور کیا جائے گا۔ تو ناظرین، یہ ہے وہ معاملہ کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا مستقبل اگر جسٹس عائشہ ملک سپریم کورٹ میں آ جاتی ہیں تو پھر اس کے اوپر سوالیہ نشان اس صورت بن جائے گا، بعض وکلا تنظیموں کے اندر موجود ان کے نمائندوں کے مطابق اور اسی طرح بعض جو ملازم صحافی دانشور ہیں ان کے مطابق جو ہے وہ سپریم کورٹ میں جو بیلنس آف پار ہے وہ جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حق میں جو پہلے نظر آتا تھا وہ ان کے خلاف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس لیے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ خود اور وکلا تنظیمیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ملازم صحافی ہیں وہ اس حوالے سے زیادہ جو ہے وہ کنفیوژن کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ یہ عوام کے اندر کنفیوژن پیدا کی جائے کہ سپریم کورٹ کے اندر شاید جو ہے وہ ججز کی تعیناتی صحیح طریقے سے نہیں ہو رہی۔ اس سے پہلے جو کمیٹی ہے ایوان کی قومی اسمبلی کی وہ سینٹ کی وہ بھی جو ہے وہ اپنا ایک طریقہ کار بتا چکی ہے کہ کیسے اس کے اندر جو ہے وہ تبدیلی لائی جانی چاہیے۔ اس کے اوپر ایک ویڈیو میں ہم پہلے بھی آپ کو بتا چکے ہیں اور آئندہ بھی اس موضوع کے اوپر ایک تفصیلی ویڈیو جو ہے وہ کریں گے۔ تو اس طرح سے دیکھتے ہیں کہ سپریم جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا جو اجلاس ہے جسٹس عائشہ ملک کی تعیناتی کے حوالے سے اس کے جو ہے وہ کیا نتائج برآمد ہوتے ہیں۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔